मीनाक्षी नटराजन को राज्यसभा नामजदगी से मुस्तरद किए जाने के मामले में सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जानिब से दायर दरख्वास्त को मुस्तरद करते हुए वादे किया है कि नामजदगी मुस्तरद किए जाने के फैसले में अदालत मुदाखलत नहीं कर सकती। जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा और जस्टिस अतुल एस चंद्रोकर पर मुश्तमिल बेंच ने जुमे के रोज इस दरख्वास्त की समाअत की। मीनाक्षी नटराजन की जानिब से सीनियर वकील अभिषेक मनु संघवी ने दलाइल पेश करते हुए कहा कि उनके खिलाफ ऐसा कोई फौजदारी मुकदमा नहीं है जिसमें 2 साल या उससे ज्यादा कैद की सजा का इम्कान हो, बल्कि उन्हें सिर्फ समन जारी किए गए हैं। फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद अदालत ने कहा कि नामजदगी मुस्तरद किए जाने के मामले में मुदाखलत नहीं की जा सकती। अदालत ने यह भी हिदायत दी है कि अगर इस नौयत के किसी साबिक़ा अदालती फैसले की नज़र मौजूद हो तो उसे अदालत के सामने पेश किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिमार्क्स में कहा कि अगर रिटर्निंग ऑफिसर किसी उम्मीदवार की नामजदगी मुस्तरद कर दे तो उसके खिलाफ मुनासिब कानूनी रास्ता इलेक्शन कमीशन से रुजू करना है। अदालत ने कहा कि दरख्वास्त काबिल समाअत नहीं है और उसे मुस्तरद कर दिया। दुबई में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर जाने वाले तेलंगाना के नौजवान की मैयत वतन वापस लाने के लिए अहले खाना ने रियासती हुकूमत से मदद की अपील की है। मुतवफ़ी की शनाख्त 35 साला चिंता कुंडी साई किरण के तौर पर हुई है, जो मेदक जिले के चिगुंडा मंडल के वदियाराम गांव का रहने वाला था। वो अपने खानदान की किफालत के लिए रोजगार की तलाश में मई साल 2025 में दुबई गया था। अहले खाना के मुताबिक साई किरण को दुबई में काम के दौरान 2 जून को शदीद दिल का दौरा पड़ा, जिसके नतीजे में उसका इंतकाल हो गया। पसमानदगान में बीवी नागलक्ष्मी और 2 बच्चे शामिल हैं। यह मामला उस वक्त मंजर-ए-आम पर आया जब मुतवफ़ी के रिश्तेदारों ने हैदराबाद में मुनक्किदा प्रजावानी प्रोग्राम में एक दरख्वास्त पेश करते हुए मैयत को हिंदुस्तान वापस लाने के लिए हुकूमत से ताउन की अपील की। साई किरण की अचानक मौत की खबर से वदियाराम गांव में गम की लहर दौड़ गई। रिश्तेदारों का कहना है कि मुतवफ़ी ही खानदान का वाहिद कफील था और उसकी मौत से घर शदीद माली और ज़हनी मुश्किलात का शिकार हो गया। अहले खाना ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया है कि साई किरण की मैयत को जल्द अज जल्द इसके आबाई गाँव मुंतकिल करने के लिए जरूरी इक़दाम किए जाएं और आखिरी रसूमात के अमल में मुकम्मल मदद फराहम की जाए। फिल्मों में अदाकारी के ख्वाब लेकर हैदराबाद आने वाली एक नौजवान लड़की ने खुदकुशी कर ली। हैदराबाद के सईदाबाद इलाके में मुकीम शॉर्ट फिल्म अदाकारा अमूल्या श्री ने मुबैना तौर पर ब्लैकमेलिंग और हरासानी से तंग आकर खुदकुशी कर ली। वाक़या पेश आए 10 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन मुलजिमीन के खिलाफ मौसर कार्रवाई न होने के इल्जामात ने मुकामी सतह पर तशवीश पैदा कर दी है। खानदानी ज़राए के मुताबिक चंद नौजवानों ने अमूल्या श्री की कुछ बाथरूम वीडियोज खुफिया तौर पर रिकॉर्ड कर ली थी। मुलजिमीन मुबैना तौर पर गुज़िश्ता 6 माह से उन वीडियोज के जरिए अदाकारा को ब्लैकमेल कर रहे थे। उनका मुतालबा था कि वो उनकी ख्वाहिशात पूरी करे, वरना वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करके उसका करियर तबाह कर दिया जाएगा। इत्तलात के मुताबिक अमूल्या श्री ने खुदकुशी से कबल पुलिस से राब्ता करके अपनी जान व इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ की दरख्वास्त की थी। मुसलसल ज़हनी दबाव और हरासानी के बाइस अमूल्या श्री शदीद ज़हनी अदियत का शिकार हो गई और तकरीबन 10 रोज कबल अपने घर में फांसी ले ली। अमूल्या श्री के वालिद का देहांत हो चुका है, जिसके बाइस उनकी मां तनहा इंसाफ के लिए जद्दोजहद कर रही है। उन्होंने हुकूमत और पुलिस हुकाम से मुतालबा किया है कि मामले की गैर जानिबदाराना तहकीकात करवाई जाए और कसूरवारों को फौरी तौर पर सख्त सजा दी जाए, ताकि आइंदा किसी और खातून को ऐसे हालात का सामना न करना पड़े। मगरबी एशिया में जारी कशीदा सूरत हाल के बाइस खाम तेल की तरसील मुतासर होने के पेश नज़र हुकूमत ने अहम फैसला करते हुए पेट्रोल पंपों से बड़ी मिकदार में पेट्रोल और डीजल की खरीदारी पर पाबंदी आयद कर दी है। हुकूमत ने वादे किया है कि ये पाबंदियां इब्तिदाई तौर पर 90 दिन तक नाफिज रहेंगी। मरकज़ी हुकूमत ने रिटेल आउटलेट्स को हिदायत दी है कि किसी एक गाड़ी या सारिफ को यौमिया 200 लीटर से ज्यादा डीजल फरोख्त न किया जाए। वजारत पेट्रोलियम के मुताबिक हालिया दिनों में बाद सनती और तिजारती सारिफीन बल्क सप्लाई चेन के बजाय पेट्रोल पंपों से बड़ी मिकदार में ईंधन खरीद रहे थे, जिसके नतीजे में कई इलाकों में आम सारिफीन के लिए ईंधन की फराहमी मुतासिर हो रही थी। हुकाम के मुताबिक बल्क और रिटेल ईंधन की कीमतों में नुमाया फर्क होता है। मिसाल के तौर पर पेट्रोल पंपों पर डीजल की कीमत तकरीबन 95 रुपए 20 पैसे फी लीटर है, जबकि बल्क सप्लाई में इसकी कीमत 134 रुपए 50 पैसे फी लीटर तक पहुंच रही है। इसी फर्क का फायदा उठाते हुए बाज़ तिजारती सारिफीन रिटेल पंपों से ज्यादा मिकदार में डीजल खरीद रहे थे। वजारत पेट्रोलियम ने अपने अहकामात में कहा कि सनती और तिजारती जरूरियात के लिए सारिफीन सिर्फ बल्क सप्लाई चेन के जरिए ही पेट्रोल और डीजल के हासिल करें। साथ ही ये भी हिदायत दी गई है कि पेट्रोल पंपों से खरीदे गए डीजल की दोबारा फरोख्त न की जाए। वजारत ने बताया है कि अहकामात फिलहाल 90 दिन तक नाफिज रहेंगे, ताहम जरूरत पड़ने पर सूरत हाल का जायजा लेकर उनकी मुद्दत में तोसी भी की जा सकती है।
تلنگانہ حج کمیٹی کے حجاج اکرام کی واپسی کا آج 12 جون سے آغاز ہو چکا ہے۔ صدر نشین تلنگانہ حج کمیٹی مولانا سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا جمعے کی صبح 6 بجے شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حجاج اکرام کے پہلے قافلے کا استقبال کیا۔ مدینہ منورہ سے حجاج اکرام کے قافلوں کی واپسی کا عمل شروع ہوا ہے۔ حجاج اکرام کا دوسرا قافلہ جمعے کی سپہر 3:50 پر شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچے گا۔ جملہ 23 قافلوں سے حجاج اکرام کی واپسی ہوگی اور آخری قافلہ 23 جون کو حیدرآباد پہنچے گا۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں سونے اور چاندی کی قیمتوں میں کمی کے پیش نظر حکومت نے دونوں قیمتی دھاتوں کی درآمدی محصولات یعنی امپورٹ ڈیوٹی کی قیمت میں کمی کر دی ہے۔ درآمدی محصولات کی قیمت وہ قیمت ہے جس کی بنیاد پر ایسی منتخب اشیاء پر درآمدی محصول عائد کیا جاتا ہے جن کی قیمت بین الاقوامی مارکیٹ میں مسلسل تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ سینٹرل بورڈ آف انڈائریکٹ ٹیکسز اینڈ کسٹمز کی جانب سے جمعرات کی رات جاری نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ سونے کی درآمدی قیمت اب $1343 فی 10 گرام ہوگی۔ اس سے قبل 29 مئی کو سونے کی درآمدی قیمت $1423 فی 10 گرام مقرر کی گئی تھی۔ اس طرح اس میں $80 کی کٹوتی کی گئی ہے۔ چاندی کی درآمدی قیمت $276 گھٹا کر $2092 فی کلو گرام کر دی گئی ہے۔ اس سے قبل 29 مئی کو یہ $2368 فی کلو گرام طے کی گئی تھی۔ سونے کی درآمدی قیمت میں یہ مسلسل دوسری اور چاندی میں مسلسل تیسری کٹوتی ہے۔ اس سے قبل 29 مئی کو بھی دونوں قیمتی دھاتوں کی درآمدی قیمتیں گھٹا دی گئی تھی۔ چاندی میں 19 مئی کو بھی کٹوتی کی گئی تھی۔ اس سے قبل 15 مئی کو دونوں کی درآمدی قیمتوں میں اضافہ ہوا تھا۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کی بنیاد پر درآمدی قیمت میں ہر 15 دن میں تبدیلی کی جاتی ہے۔ میاں بیوی کے درمیان جاری اختلافات ایک خاندان کے لیے المناک سانحہ بن گیا۔ بیوی سے جھگڑے کے بعد دل برداشتہ ایک شخص نے اپنے دونوں بچوں کے ساتھ نظام ساگر پروجیکٹ کے بیک واٹر میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق ریاست تلنگانہ کے ضلع سنگاریڈی کے نظام پیٹ منڈل مظاہر کے رہنے والے 32 سالہ کرشنا اور سویتا شوہر بیوی بتائے گئے ہیں۔ ان کے 2 بچے 8 سالہ رکشت اور 5 سالہ نینا تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے سے کرشنا اور اس کی بیوی سویتا کے درمیان گھریلو تنازعات چل رہے تھے۔ حال ہی میں دونوں کے درمیان شدید جھگڑا اور تلخ کلامی ہوئی تھی۔ اس واقعے کے بعد کرشنا ذہنی طور پر پریشان ہو گیا اور اپنے دونوں بچوں کو ساتھ لے کر ضلع کاماریڈی میں واقع نظام ساگر پروجیکٹ کے بیک واٹر علاقے پہنچا۔ مقامی افراد کے مطابق کرشنا نے پہلے اپنے دونوں بچوں کو پانی میں دھکیل دیا اور والدہ خود بھی پانی میں کود کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ ملک بھر میں نیٹ سمیت مختلف سرکاری ملازمتوں اور داخلی امتحانات میں مسلسل سامنے آنے والے پیپر لیک اور بے ضابطگیوں کے خلاف نوجوانوں نے احتجاجی تحریک شروع کر دی ہے۔ اس سلسلے میں نوجوانوں کی قیادت میں قائم کاکروچ جنتا پارٹی نے ملک گیر پرامن احتجاجی مہم کو مزید تیز کر دیا ہے۔ پارٹی کا مطالبہ ہے کہ تعلیمی نظام میں بنیادی اصلاحات کی جائیں اور ناکامیوں کی اخلاقی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان فوری طور پر اپنے عہدے سے استعفا دیں۔ اسی مقصد کے تحت پارٹی نے ملک کے مختلف بڑے شہروں میں احتجاجی پروگراموں کا ایک تفصیلی شیڈول جاری کیا ہے۔ شیڈول کے مطابق 14 جون کو حیدرآباد میں چلو دھرنا چوک پروگرام منعقد کیا جائے گا۔ یہ پرامن احتجاج اندرا پارک کے قریب واقع دھرنا چوک میں صبح 10 بجے شروع ہوگا۔ اسی روز بنگلورو میں بھی مظاہرے کیے جائیں گے، جبکہ 12 جون کو لکھنؤ، 13 جون کو امرتسر، 15 جون کو جے پور میں طلبہ اور نوجوان احتجاجی ریلیوں میں حصہ لیں گے۔ اس کے علاوہ ملک گیر احتجاجی سلسلے کا پہلا مرحلہ 20 جون کو دارالحکومت دہلی کے جنتر منتر میں ایک بڑے اختتامی جلسے اور ریلی کے ساتھ مکمل ہوگا۔ پارٹی نے ملک بھر کے طلبہ اور بے روزگار نوجوان سے اپیل کی ہے کہ وہ سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر اس پرامن جدوجہد میں شریک ہوں اور تعلیمی نظام میں اصلاحات کے لیے آواز بلند کریں۔ شادی کی تقریب میں شرکت کے بعد گھر واپس لوٹ رہے 4 دوست ایک بھیانک سڑک حادثے کا شکار ہو گئے، جس کے نتیجے میں 2 نوجوان جاں بحق جبکہ 2 دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ یہ افسوسناک حادثہ تلنگانہ کے جنگاؤں ضلع میں جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب پیش آیا، جس سے مہلوکین کے خاندانوں میں کوہرام مچ گیا۔ تفصیلات کے مطابق جنگاؤں ضلع کے لنگلا گنپورم منڈل کے نواب پیٹ کے قریب ایک تیز رفتار لاری اور کار کے درمیان زبردست تصادم ہو گیا۔ ٹکر اس قدر شدید تھی کہ کار بری طرح تباہ ہو گئی اور اس میں سوار 2 نوجوان موقع پر ہی دم توڑ گئے، جبکہ 2 دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والوں کی شناخت ورنگل کے رہنے والے عمران اور سبحانی کے طور پر ہوئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 4 دوست اپنے ایک قریبی دوست کی شادی میں شرکت کے لیے میریال گڑا گئے تھے اور تقریب سے واپسی کے دوران یہ المناک حادثہ پیش آیا۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور زخمیوں کو فوری طور پر قریبی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے حادثے کے وجوہات کی تحقیقات کر رہی ہے۔